ناستي زه له اوس تپاسه به وایم دلته به افغانانو ته تاسو جواب ورکوئ د خدای ظالمانو ولې جواري کوئ افغانستان د ټولو کور دی دلته میچ فکس شوی و هغه دي لوبغاړي هغه دي دا ظالمان چې د افغانستان خرڅوي ولې افغانستان خرڅوئ دلته ما ته جواب نشي راکولی دلته زما په مخ کې جواري شوي اوس هغه دریا هغلته اوس نه راځي زه یې په سکیورټي نیولی یم زما نه یې دلته پګړۍ شکولې ده यहाँ सिक्योरिटी वाले क्या हो रहा है यहाँ क्या हो रहा है सच बताना है क्या हो रहा है यहाँ दलता जवारी के कितने था पुष्प पहला सिक्योरिटी दे दलता मेंशन की दे इंडिया वाला और वहां तो जवारी कही भाई क्या हो रहा है यार जवारी हो रहा है नहीं हो रहा है सच बताने माँ बाप की कसम हो रहा है नहीं सब कुछ हो रहा है यही हो रहा है दलता जो मैं पुश्तो में बोल दूंगा आपने तो उर्दू में बोला दम हुई गोरे जवारी मंग पर जवारे नहीं हुए दलता